अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम अहबाब सेहत व ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। तो आज की इस वीडियो के अंदर इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 6 और आयत नंबर 7 को इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल लफ़ज़ ब लफ़ज़ तजवीद के मुताबिक पढ़ना सीखेंगे। तो आए देखते हैं अपने सबक को। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुन्ज़िरहुम ला युमिनून। अब यहाँ से देखें, इन्नल्लज़ीना। अब यहाँ ये जो नून है इसके ऊपर आपने गुन्ना करना है, क्योंकि ये नून जो है इसके ऊपर तशदीद लिखी है। नून के ऊपर जब भी तशदीद आ जाए तो नून को गुन्ना करके पढ़ते हैं। तो अब यहाँ नून के ऊपर तशदीद है, इसे गुन्ना करेंगे। इन्नल्लज़ीना, ये जो नून है इसके ऊपर जब भी तशदीद हो इसको गुन्ना करते हैं। ये तो हमने समझ लिया। अब गुन्ना होता क्या है? गुन्ना होता है नून की आवाज़ को नाक में गुनगुना कर पढ़ना, नाक में ले जाकर पढ़ना। तो इसे पढ़ेंगे इन्नल्लज़ीना। अक्सर लोग इसको पढ़ देते हैं इन्नल्लज़ीना, यानी यहाँ गुन्ना नहीं करते। तो आपने यहाँ गुन्ना करना है। कफरू, कफरू, कफरू नहीं, कफरू। रॉ को लंबा करेंगे, इसके बाद वाव मद्दा है, इसको 1 सेकंड 1 अलिफ तकरीबन इसको खींचा जाएगा। कफरू, और रॉ को आपने पुर करना है। रॉ के ऊपर पेश है, रॉ के ऊपर जब पेश हो तो रॉ को मोटा करते हैं, तो रॉ को मोटा भी करेंगे और लंबा भी करेंगे। कफरू सवाउन अलैहिम, सवाउन। यहाँ आपने वाव को लंबा करना है 3 से 4 अलिफ के बराबर। ये मद्दे वाजिब है यहाँ, इसकी वजह से यहाँ आपने वाव को 3 से 4 अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ना है। सवाउन, और वाव को पढ़ते वक्त अपने होंठों को गोल करना है और सीन के अंदर सीटी की आवाज़ पैदा करके पढ़ना है। किस तरह पढ़ेंगे? सवाउन, सवाउन नहीं, स, यानी ये जो सीन है इसको पढ़ने का तरीकाकार है कि इसके अंदर सीटी की आवाज़ पैदा होती है। सवाउन अलैहिम, और यहाँ उन अलैहिम गुन्ना नहीं करना। ये जो हमजा है, हमजा दो पेश उन, यहाँ आपने गुन्ना नहीं करना। सवाउन अलैहिम। अक्सर लोग आखिरी लफ्ज़ पर गुन्ना कर देते हैं, तो यहाँ गुन्ना नहीं होगा, इसको बिना गुन्ना किए पढ़ेंगे। सवाउन अलैहिम, अलैहिम, अलैहिम नहीं, अलैहिम, अलैहिम। आइन को हलक के दरमियान से अदा करेंगे और हा को हलक के आखिरी हिस्से से अदा करेंगे। अलैहिम, अलैहिम, इस तरह नहीं पढ़ेंगे, यानी लाम को लंबा नहीं करेंगे, ठीक है ना। यहाँ आपने लाम को लंबा नहीं करना। अअन्ज़रतहुम, ये ज़रा थोड़ा सा मुश्किल है, इसको देख लें। यहाँ दो हमजा इकट्ठे आ गए हैं, इसे पढ़ेंगे अअन्ज़रतहुम, अअन्ज़रतहुम, और पहले हमजा को लंबा नहीं करना। अअन्ज़रतहुम, इस तरह नहीं पढ़ना। हमजा को लंबा नहीं करना, न इसको लंबा करना है न इसको लंबा करना है। दोनों हमजा को बिना लंबा किए पढ़ेंगे। अअन्ज़रतहुम, अअन्ज़रतहुम, और यहाँ नून के ऊपर इक्फा करेंगे। अअन्ज़रतहुम,
ام لم تنذرہم، یہاں بھی نون کے اوپر اخفا ہوگا، اس کو نیلے رنگ میں لکھا گیا ہے، اخفا والے جتنے حروف ہیں ان کو نیلے رنگ کے اندر لکھ دیا گیا ہے۔ ام لم تنذرہم، تنذرہم، اکثر لوگ اس کو پڑھ دیتے ہیں تنذرہم، ایک تو نون پہ اکفا نہیں کرتے اور دال کو زا پڑھ دیتے ہیں، اس کو پڑھیں گے تنذرہم۔ اب دال کو ہم نے دال درست کس طرح پڑھنا ہے، زبان کی نوک سامنے والے اوپر کے دو دانتوں کے کنارے سے لگائیں گے تو دال ادا ہوگا۔ دوبارہ دیکھ لیں، اس کے پڑھنے کا طریقہ کار ہے زبان کی نوک سامنے والے اوپر کے دو دانتوں کے کنارے سے لگائیں تو دال ادا ہوتا ہے، اس کو پڑھیں گے ام لم تنذرہم لا یؤمنون، لا یؤمنون، یؤمی، یؤمی، حمزہ کو جھٹکا کریں گے، حمزہ جب بھی ساکن ہو اس کو جھٹکا کر کے پڑھا جاتا ہے تو اسے پڑھیں گے لا یؤمنون، اور آخر سے وقف کرتے وقت نون کو ساکن کریں گے اور یہ جو نون ہے جس کے بعد یہ واو ہے اس کو لمبا کریں گے لا یؤمنون۔ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ۔ اب اسے دیکھیں، ختم اللہ، ختم اللہ نہیں، ختم اللہ، ختم اللہ، کیا پڑھیں گے ختم اللہ، خو کو موٹا کریں گے، تا کو باریک کریں گے اور لفظ اللہ کے لام کو موٹا کریں گے۔ یہ لفظ اللہ کا جو لام ہے یہ سرخ رنگ میں لکھا گیا ہے، جو الفاظ سرخ رنگ میں لکھے ہیں ان کو موٹا کریں گے تو اس کو پڑھیں گے ختم اللہ، ختم اللہ نہیں، ختم اللہ، ہو آخر سے اکثر لوگ اس کو او پڑھ دیتے ہیں، ختم اللہ، ختم اللہ، نہ ہو پڑھتے ہیں نہ او پڑھتے ہیں، درمیانہ سا پڑھ دیتے ہیں، تو اس کو اس طرح سے نہیں، اس کو ہو پڑھیں گے، یعنی آخر پہ لفظ اللہ کے آخر پہ جو ہا ہے اس کو آپ نے کلیئر پڑھنا ہے، واضح پڑھنا ہے، ختم اللہ، ختم اللہ۔ یہ بعض لوگ غلطی کرتے ہیں کہ لفظ اللہ کے لام کو لمبا نہیں کرتے، ختم اللہ یعنی یہ جو لام ہے اس کے اوپر یہ کھڑا زبر ہے، اس کے اوپر یہ جو کھڑی زبر ہے، اس کی وجہ سے لام کو لمبا کرنا ہے، وہ لمبا نہیں کرتے، تو اس کو لمبا کریں ختم اللہ علی قلوبہم، علی لام کو لمبا کریں، علی قلوبہم، قلوبہم، قوف کو موٹا کریں گے، لام کو ایک الف کے برابر لمبا کریں گے، اس کے بعد واو مدہ ہے، قلوبہم، قلوبہم، وعلی سمعہم، وعلی نہیں، وعلی سمعہم، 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 اس طرح نہیں پڑھیں گے، اس طرح نہیں پڑھیں گے، میم کے اوپر گنہ نہیں کریں گے، وعلی سمعہم، وعلی ابصارہم، اب با کو ہلائیں گے، با جب بھی ساکن ہو اس کو ہلایا جاتا ہے، ابصارہم، اور صاد کو موٹا کریں گے، ابصارہم غشاوہ، گشاوہ نہیں غشاوہ، آخر پہ یہ جو گولتا ہے اس کو وقف کرتے وقت ہا ساکن سے بدل دیں گے، وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، عذاب عظیم۔ اب اس سارے سبق کو، ان دونوں آیتوں کو تلاوت کے انداز میں دیکھ لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الذین کفروا سواء علیہم
أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.